बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली का 76वां सेशन जारी है। आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा सऊदी किंग शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ का खिताब। बहुत मुख्तसर खिताब था, 12 मिनट 53 सेकंड का ये खिताब था, जिसमें आधा वक्त सऊदी किंग एक ही मुल्क का जिक्र करते रहे। वो मुल्क कौन सा है वो आपको बेहतर अंदाज़ा होगा। सऊदी किंग का खिताब भी वर्चुअल था, रिकॉर्डेड था। सऊदी वज़ीर ख़ारजा मौजूद थे वहाँ पर, जिन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया कस्टोडियन ऑफ 2 होली मॉस्क्स। शाह सलमान का खिताब जब शुरू हुआ तो उन्होंने सबसे पहले तो मैं आपको इस मुख्तसर खिताब की मुकम्मल ट्रांसलेशन क्विकली आपके साथ शेयर कर लूँगा, और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो बीच में भी डिस्कस कर लेंगे, वीडियो के एंड पर भी उन पर बात कर लेंगे। सऊदी किंग ने सबसे पहले थे अब्दुल्ला शाहिद, जो प्रेसिडेंट हैं UNGA 76 सेशन के, उन्हें मुबारकबाद पेश की। वोल्कन बोस्कर को मुबारकबाद पेश की। सऊदी किंग ने कहा कि आलमी बरादरी को दरपेश चैलेंजेस में इंटरनेशनल कोऑपरेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और ये बात इसका अंदाज़ा वबा के दौरान ज़्यादा हुआ है। सऊदी किंग ने यह कहा कि वबा ने कोलैबोरेशन की अहमियत बताई है। किंगडम इस ज़मन में पेश है, वबा से निमटने के लिए किंगडम किरदार अदा करता रहेगा। उन्होंने सऊदी अरब की जो इमदाद है $800 मिलियन, जो वबा से निमटने के लिए अभी तक सऊदी अरब ने इमदाद दी है, उसका जिक्र किया, और ये कहा कि आगे भी किंगडम इस ज़मन में अपना किरदार, वबा से निमटने के लिए, क्राइसिस से निमटने के लिए सऊदी अरब अपना किरदार अदा करता रहेगा। उन्होंने मौसमियाती तब्दीलियों की बात की और ये कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए भी सऊदी अरब पेश है, अपना किरदार अदा कर रहा है, इक़दामात कर रहा है। उन्होंने ग्रीन मिडल ईस्ट समेत दीगर जो मंसूबे सऊदी हुकूमत ने शुरू किए हैं उनका जिक्र किया, और ये कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए किंगडम बहुत ज़्यादा सीरियस है और इक़दामात कर रहा है। सऊदी किंग ने इकनॉमिक ग्रोथ के लिए इक़दामात पर भी बात की, डिटेल से उन्होंने बात की, उसकी तफसील में नहीं जाएंगे। मशरिक़ वस्ता और पूरी दुनिया में क़याम अमन के लिए किरदार अदा करते रहेंगे। सऊदी किंग ने मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन की बात की, सीरिया और लीबिया का जिक्र किया, और फिर अफ़गानिस्तान पर बात की। सऊदी अरब काफ़ी चुप रहा, इसमें चुप साधी हुई थी अफगानिस्तान के सिचुएशन पर, और अब ये चुप तोड़ी है शाह सलमान ने UNGA के प्लेटफॉर्म पर। और उन्होंने क्या जिक्र किया मैं आपको कोट करके सुना देता हूँ। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा कि अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम अफगान अवाम की ख्वाहिश और इसके मुआशरे के तमाम शोबों के हकूक़ को यकीनी बनाने पर किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया जोर देता है। ये वन लाइनर उन्होंने अफगानिस्तान का जिक्र किया, उसके बाद वो आगे बढ़े। उन्होंने कहा कि अमन मशरिक़ वस्ता का स्ट्रेटजिक इंतखाब है और ये डिपेंड करता है मसले फ़लस्तीन के सोल्यूशन पर। मसले फ़लस्तीन के हल पर बात करते हुए सऊदी किंग ने 1967 से पहले की जो बॉर्डर्स की पोजीशन है उन पर आने की बात की, और ये कहा कि वाहिद हल है मसले फ़लस्तीन का, और इसके लिए सऊदी अरब किरदार अदा करता रहेगा, और ईस्ट यरूशलेम को बतौर दारुल खिलाफा फ़लस्तीन का जब तक ना बनाया जाए, 67 से पहले की पोजीशंस पर बॉर्डर नहीं आ जाते, तो मशरिक़ वस्ता का अमन कायम नहीं हो सकता। सऊदी किंग ने यमन की बात की और ये कहा कि यमन में किंगडम ने एक अमन के लिए इक़दामात उठाए, लेकिन पीसफुल सोल्यूशन को मुस्तरद कर दिया गया और मिलिट्री सोल्यूशन को सिलेक्ट किया गया। रोज़ाना की बुनियाद पर हमले किए गए। सऊदी किंग ने कहा कि हम वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि हमारे अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी को हम मुस्तरद करते हैं और किंगडम सेल्फ डिफेंस का हक रखता है। और उन्होंने जिक्र किया हौसी बागियों का नाम ले लेकर सऊदी किंग ने 2 से 3 मरतबा ये कहा कि जो भी उनकी तरफ से जो हमले किए जाएंगे या अमन ख़राब करने की कोशिश की जाएगी तो सऊदी अरब रिटेलिएट करेगा। दिफा का हक सऊदी अरब रखता है, और अमन की पेशकश को जिस तरह से ठुकराया गया तो उसके बाद हालात जो हैं वो कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं, और सऊदी अरब जो है वो सेल्फ डिफेंस का हक रखता है। फिर सऊदी किंग शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ वो आ गए ईरान पर। उनके मुख्तसर खिताब का जो इंट्रोडक्शन था, मौसमियाती तब्दीलियाँ, वबा से निमटने की, इकनॉमिक ग्रोथ की बात की उन्होंने। फिर वो आ गए ईरान पर, और ईरान का जिक्र करते हुए उन्होंने अपना खिताब जो है वो इख्तिताम पजीर किया। सबसे पहले उन्होंने कहा कि ईरान एक पड़ोसी मुल्क है, उम्मीद है कि इब्तदाई बातचीत ताल्लुकात को हल की तरफ ले जाएगी। और वो हल क्या है? सऊदी किंग ने कहा इलाकाई खुद मुख्तारी में दखल अंदाजी नहीं की जाएगी, दहशतगर्द ग्रोहों और सेक्टेरियन ग्रोहों की
معاونت کا خاتمہ ہوگا جو کہ صرف جنگ اور ڈسٹرکشن کا سبب بن رہے ہیں۔ سعودی کنگ نے کہا کہ جو انیشیل بات چیت کا آغاز ایران سے ہوا ہے تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں، دہشت گرد گروپوں کی، سیکٹورین گروپوں کی مالی معاونت، اس کے علاوہ علاقائی خود مختاری میں دخل اندازی، یہ سب چیزیں ایران بند کر دے گا۔ سعودی کنگ نے کہا کہ کنگڈم مشرق وسطیٰ کو خطرناک ہتھیاروں سے پاک کرنے کے بین الاقوامی اقدامات کی حمایت کرتا ہے۔ انہوں نے جو ایران پر سینکشنز کا معاملہ ہے، جو نیوکلیئر ڈیل ہے، اس پر بات کی اور انہوں نے کہا کہ ہم ایران کو نیوکلیئر ہتھیاروں سے دور رکھنے کے بین الاقوامی اقدامات کی حمایت کرتے ہیں اور اس بات پر زور دیتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کو ہتھیاروں سے پاک رکھا جائے۔ سعودی کنگ نے کہا کہ ہمیں ایرانی اقدامات پر بہت زیادہ تشویش ہے جو اس کے وعدوں کے برعکس ہے، اور ساتھ ہی ایران کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ اس کا ایٹمی پروگرام پرامن ہے۔ کنگڈم نفرت پر مبنی انتہا پسندانہ سوچ کا مقابلہ کرتا رہے گا۔ ہم قوموں اور نسلوں کو تباہ کرنے والے دہشت گرد اور فرقہ وارانہ گروہوں کا مقابلہ کرتے رہیں گے۔ کنگڈم ان تمام لوگوں کا مقابلہ کرنے کی ضرورت پر زور دیتا ہے۔ عالمی برادری سے انہوں نے درخواست کی کہ ان تمام لوگوں کا مقابلہ کریں جو کہ دہشت گردوں کی مالی معاونت کر رہے ہیں، دہشت گردوں کو پناہ دے رہے ہیں یا پھر دہشت گردی کی حمایت کر رہے ہیں۔ یہ 12 منٹ 53 سیکنڈز کا سعودی کنگ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کا خطاب تھا، جس کا آغاز کرونا وبا، پھر اس کے بعد موسمیاتی تبدیلیوں، اکنامک گروتھ، پھر انہوں نے لیبیا، سیریا، افغانستان کی بات کی اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایران کی بات کی اور یہ کہا کہ ایٹمی جو نیوکلیئر ڈیل ہے، ہتھیاروں سے مشرق وسطیٰ کو پاک کیا جائے اور یہ جو نیوکلیئر ڈیل ہے اس کی طرف نہ آیا جائے، اور ایران کے خلاف جو بین الاقوامی برادری ہے، جو نیوکلیئر ڈیل ہے، ہتھیاروں سے دور رکھنے کا جو معاہدہ ہے، اس کی حمایت سعودی عرب کرتا ہے۔ سعودی کنگ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے خطاب کا زیادہ تر حصہ ایران کے حوالے سے میں نے گزشتہ ویڈیو میں بتایا، ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کے خطاب کا زیادہ تر حصہ کیا، مکمل ان کا خطاب انٹروڈکشن کے بعد سے مکمل خطاب امریکہ کے خلاف تھا۔ سعودی عرب کے جو کنگ ہیں شاہ سلمان، ان کا خطاب ایران کے خلاف تھا، مشرق وسطیٰ میں قیام امن کے لیے تھا، اور انہوں نے یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے، گزشتہ سال کا خطاب اگر ان کا نکال کر دیکھ لیں، اس سے پہلے کا خطاب نکال کر دیکھ لیں تو ایران سعودیہ جو لابی جو کہ ویسٹ کی جانب سے سیٹ کی گئی ہے، پھیلائی گئی ہے اور اسے بڑھاوا دیا جا رہا ہے، اور بدقسمتی سے ہم اس لابنگ میں پھنستے چلے جا رہے ہیں۔ ایران سعودی جو لابی ہے، میں اپنی ویڈیو کے نیچے بھی کامنٹس دیکھتا ہوں تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اسرائیل کی دجالی لابی اور ویسٹ کے ایجنڈے کا شکار ہو چکے ہیں، اور ہم بجائے اسرائیل، بجائے امریکہ، بجائے مسئلہ فلسطین کو اجاگر کرنے کے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ کلیشز میں، ایک دوسرے کے ساتھ بلیم گیم میں انوالو ہو چکے ہیں، جو خطاب ہے سعودی کنگ کا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کا، اس میں بہرحال مسئلہ فلسطین کا ذکر تھا، لیکن اگر میں گزشتہ خطاب نکال کر ان کا سنوں یا پھر ترک صدر رجب طیب اردوان نے بھی جس طرح سے ذکر کیا مسئلہ فلسطین کا، تو گزشتہ سال کا خطاب نکال کر اگر ہم سنیں تو یہ ایک دو لائن مسئلہ فلسطین کو لے کر یہ ایک روایت کے طور پر جو ہمارے OIC کے لیڈران ہیں انہوں نے اپنے خطاب میں یہ کاپی پیسٹ کرنے کے لیے یہ لائن رکھی ہوئی ہے۔ شاید کچھ ویورز میری بات سے متفق نہ ہوں، ہر کسی کی اپنی رائے ہوتی ہے، میں نے اپنی رائے شیئر کی۔ اگلی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ ترک صدر رجب طیب اردوان کا خطاب بھی ہو چکا ہے، عیسیٰ نقوی صاحب اس کی جو مین لائنز ہیں کشمیر کے حوالے سے انہوں نے جو بات کی اس کا ذکر کر چکے ہیں۔ شی جن پنگ کے خطاب پر بھی نقوی صاحب نے ویڈیو بنائی ہے۔ آگے آنے والے چند گھنٹوں میں الہام علییو، آذربائیجان کے صدر، وزیر اعظم عمران خان اور بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کا خطاب ہونے والا ہے، اس کی تفصیلات سے بھی آپ کو آگاہ کروں گا، اور اگر کسی لیڈر کا خطاب آپ چاہتے ہیں کہ اس پر ویڈیو بنائی جائے UNGA سیشن کے دوران کسی خطاب پر، تو کامنٹ باکس میں آپ مجھے بتا سکتے ہیں، تو کوشش کریں گے کہ اس خطاب پر بھی ویڈیو بنائیں، اس کا ترجمہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔